मदरसा बैतुल उलूम कोंडवा पुणे। इस ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। याद रखिए, इससे किसी एक शख्स को नहीं, पूरे मदरसे को फायदा होगा और आपको अजर अजीम अता होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक़ मजाक के तौर पर वो एक बात कहते थे, और वो तो बस कान हैं। रसूल क्या हैं? मोहम्मद क्या हैं? कान हैं। यानी जो कुछ किसी से सुन लेते हैं मोहम्मद, उसी पर यकीन कर लेते हैं। इसलिए हमें कुछ फ़िक्र की ज़रूरत नहीं। अगर हमारी साजिश खुल भी गई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो हम फिर कसम खाकर आपको अपनी बरात का यकीन दिला देंगे और वो सुन लेंगे, मान जाएंगे। कुल हुआ उज़ुन, समझ में आया? वो लोग जो कहते हैं कि हुआ उज़ुन, वो कान है, उज़ुन खैर कहा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने बताया जिसके जवाब में कि उनकी हिमाकत को वाज़ेह फरमाया कि वो जो मुनाफिकीन मुखालिफिन की गलत बातों को सुनकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मकारिम अखलाक की बिना पर ख़ामोश हो रहते हैं, इससे ये ना समझो कि आपको हकीकत हाल की समझ नहीं है, तुम्हारी हकीकत को वो नहीं जानते, सिर्फ तुम्हारे कहने पर यकीन करते हैं, बल्कि वो सब की पूरी हकीकत से बाखबर हैं। तुम्हारी गलत बातें सुनकर वो तुम्हारी सच्चाई के कायल नहीं हो जाते, अलबत्ता अपनी शराफत नफ्स और करम की बिना पर तुम्हारे मुंह पर तुम्हारी तरदीद नहीं करते। देख लो अपने घरों के अंदर सब दिखता है बूढ़ों को, जवान क्या कर रहे हैं, जवान बच्चियां क्या कर रही हैं, जवान लड़के क्या कर रहे हैं, क्या इशारे चल रहे हैं। इस उम्र से वो भी गुज़र चुके हैं, क्या क्या ख़राबियां हैं, क्या क्या गलतियां कर रहे हैं, और फिर वो चुप बैठ जाते हैं। बोल सकते हैं लेकिन रिएक्शंस उनके सामने होते हैं। आज के बच्चे को बोलो तो वो पलट के जवाब देगा, बच्ची को बोलो तो वो साफ झुटला देगी। तो शरीफ लोग देखकर खामोश होते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि ये बेवकूफ़ है। ज़िम्मेदार किस्म का आदमी जब किसी छोटे की गलती पर मुतनब्बे होता है, अगर सख्त उसको सज़ा देता है या डांटता है तो जालिम है। देखो कितने बड़े जालिम है, सज़ा दे रहे हैं। अगर बर्दाश्त करके दरगुजर करता है तो बेवकूफ़ है। क्या है? तो करे तो क्या करे? शरीफ ज़िम्मेदार, घर हो, मदरसा हो, खानका हो, शरीफ ज़िम्मेदार करे तो क्या करे? अरे समझे कि नहीं समझे? तो शराफत उसकी रोकती है। ये हमारे घरों का हाल है। वो तो मकारिम अखलाक के आला मनसब पर थे। इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो असली अखलाक वाले थे। अब मालूम है कि का नाम पता मालूम है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते 70 मुनाफिकीन के नाम उनके बाप के नाम के साथ, पूरे निशान पते के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतला दिए गए थे, मगर रहमतुल लिल आलमीन ने उन लोगों पर ज़ाहिर नहीं फरमाया कि तू मुनाफिक। क्या बर्दाश्त होगी? और अपने एक सहाबी को, राजदार को बुलाया, हुज़ैफ़ा इब्न यमान को, और फरमाया कि देखो वो मुनाफिक है, वो मुनाफिक है। मशवरे में शरीक, नमाज में शरीक, जंग में शरीक, मजलिसों में शरीक, सब मुसलमान समझ रहे हैं। ओहो, फिर जो खेल खेलता है शैतान, फिर ये जो मुनाफिक होते हैं हर एक के साथ होते हैं। आज मुसलमानों के अंदर भी है, मुसलमानों के साथ भी। तो फिर जो खेल खेलते हैं मक्कारी का, धोखे का, पहचान का नाजायज़ फ़ायदा, अरे हुजूर की मजलिस में है, वो मुसलमानों की आम फहरिस्त में है। कितना मिसयूज़ करते होंगे इस पहचान का, लेकिन बर्दाश्त बर्दाश्त बर्दाश्त। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हाँ, तो हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान से फरमाया था कि देखो फ़लाना मुनाफिक है, फ़लाना मुनाफिक है, लोग इसको मुसलमान समझते हैं। तो अल्लाह ने बताया, तब तो बताया रसूल ने, दिलों का हाल नहीं मालूम। लेकिन एक बात है, तू किसी से कहना मत। हज़रत उमर को ये बात मालूम थी, राजदार लोग थे, पक्के थे, कि हुज़ैफ़ा इब्न यमान को सब मालूम, लेकिन हुजूर ने रोक दिया, तो कुछ नहीं बोलते थे। लेकिन एक मरतबा बुलाया और पूछा, हुज़ैफ़ा सिर्फ इतना बताओ, पूरे आलम इस्लाम में मैंने गवर्नर बनाए, उनमें कोई मुनाफिक है क्या? इतना पूछा ताकि इस्लाम को नुकसान न पहुँचे। अभी तो
25 50 سال مشرکین آ کے یہودی آ کے امامت کرتے، مسلمانوں کو پتہ بھی نہیں چلتا، ایسی انگار لگاتے۔ ہاں، حضرت حذیفہ نے دیکھا، نام تو نہیں پوچھ رہے ہیں، خالی یہ پوچھ رہے ہیں کوئی ہے کیا، تو کہا ایک ہے پورے عالم میں، اسلام میں ایک۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی فراست، ایک کو معزول کیا اور وہی منافق تھا، اس کو ہٹا دیا۔ پھر وہ دیکھتے تھے جب نماز جنازہ کے لیے جنازہ آتا تھا تو حضرت عمر دیکھتے تھے کہ نمازیوں میں حذیفہ ہے یا نہیں ہے، اگر حذیفہ ہے تو نماز پڑھاتے تھے، اور حذیفہ نہیں ہے تو دوسرے کو بڑھا دیتے تھے۔ کتنی برداشت سے کام لیا ہوگا مسلمانوں نے، اسلامی حکمرانوں نے، لیکن شریف تھے اس لیے کسی کو ذلیل نہیں کرتے تھے۔ تو اللہ فرماتے ان اللہ مخرج ما تحذرون، تم جو ڈرتے ہو نا، ابھی آیت میں آیا، ان کو ہمیشہ ایک ڈر رہتا تھا مسلمانوں پر کوئی صورت نازل ہوگی، منافقین کا بھانڈا پھوٹ جائے گا، تو اللہ فرماتے ان اللہ مخرج ما تحذرون، اللہ نکال کے رہنے والا ہے وہ چیز جس سے تم ڈرتے ہو، کہ اللہ تعالیٰ منافقین کی خفیہ سازشوں شرارتوں کو ظاہر فرما دیں گے، جس کا ایک واقعہ غزوہ تبوک سے واپسی کا ہے۔ کب؟ جبکہ کچھ منافقین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کی تھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس پر بذریعہ وحی جبرائیل کے ذریعے مطلع کر کے اس راستے سے ہٹا دیا جہاں منافقین اس کام کے لیے جمع ہو رہے تھے، کہ حضور دیوار کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے اور اوپر سے وہ بڑی چٹان لڑکانے والے تھے، لیکن بتا دیا۔ تو آج اللہ تعالیٰ ان سازشیوں کی سازش کو جبرائیل اور وحی کے ذریعے تو ہم تک نہیں پہنچائیں گے، لیکن وہی جبرائیل کے خالق، وہی ہواؤں کے خالق، وہی مخلوقات کے خالق، وہی زمین کے خالق، وہی دریاؤں کے خالق، وہی تمہارے شہد کی مکھیوں کے خالق، وہی مچھروں کے خالق، ایک مچھر سے اس کو مروا دیا تھا نمرود کو۔ تو یہ بات طے ہے، وہ دیکھو کون سو رہا ہے نیچے منڈی کر کے، تو یہ بات طے ہے کہ پاور اللہ نے دیا ہے تو مس یوز یہ لوگ کریں گے، لیکن ان کے بس میں کچھ نہیں دیا۔ کیا نہیں دیا؟ یہ کتنا ستا سکتے ہیں اتنا بھی بتا دیا، اسی آیت میں یؤذون النبی، یہ لوگ کیا کرتے ہیں منافقین؟ ارے بولو، یؤذون النبی کا ترجمہ کیا کیا میں نے؟ بدگوئی کرتے، حالانکہ آذا یوزی ایزا کا ترجمہ اگر کروں تکلیف پہنچانا ہوتا ہے، لیکن اس میں بہت حکمت ہے کہ تکلیف صرف ایک راستے سے پہنچا سکتے ہیں، اور وہ ہے بدگوئی، برائی کرنا۔ بس مسلمانوں سن لو، آج میڈیا اٹھا کر دیکھو، آپ کو باطل صرف بدگوئی سے ہی تکلیف دے سکتا ہے، مار ڈالو، کاٹ ڈالو، یہ کر ڈالو، وہ کر ڈالو، کیا ہے؟ بول، آگے کچھ نہیں۔ تو اللہ نے ہم کو یہ کہا ہے کہ تم صرف صبر کرو، بدگوئی تو برداشت کرو۔ اتنے کچکڑے کے کچھ کے مسلمان جو بدگوئی بھی برداشت نہ کر سکے تو پھر ان کا کیا ساتھ دے گا اللہ؟ تو یہ کر کچھ نہیں سکیں گے، کر کچھ نہیں سکیں گے، صرف برائی کرتے بیٹھیں گے۔ 1 لاکھ، ارے 1 کروڑ بولو نا، بولنے میں کیا یار، 1 برابر 1 کروڑ، 1 برابر 1 ابج، بولنے میں کیا یار ہے؟ سمجھے کہ نہیں؟ تکلیف دینا، ایسا کر ڈالو، ایسا کر ڈالو، ادھر چلے جاؤ، ادھر چلے جاؤ، باہر سے آئیں، یہ ہوا وہ ہوا، کیوں؟ تاکہ پریشان ہو، دل دکھے، بس اسی دکھ کو برداشت کرنا ہے، اللہ سے دعا کرنا ہے، باقی کچھ نہیں کر سکتے، باقی پاور اللہ کے پاس ہے۔ کل حضور کو بچایا تھا، آج کیا کریں گے؟ اللہ تبارک و تعالی ہم کو اپنی قدرت سے بچائیں گے۔ سمجھے کہ نہیں سمجھے؟